अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये बहुत ज़बरदस्त किस्म की वीडियो है। इसको समझने की ज़रूरत हर मुसलमान को है। हर मुसलमान को चाहिए कि वो इसकी अहमियत को समझे और फिर इस पर अमल करें। ये जो दुनिया है बहुत बड़ा धोखा है। इसके धोखे से जो जितना बच गया उसकी कामयाबी के चांसेस इतने बढ़ गए, और जो इस दुनिया के धोखे में आ गया उसके नाकामी के चांसेस बढ़ गए। आज हूर जिसे हम कहते हैं, इस दुनिया में जब हम किसी की खूबसूरती को तशबीह देते हैं तो ज्यादा से ज्यादा हम कहते हैं कि बिल्कुल हूर है, हूर बहुत खूबसूरत है। तो जन्नत में पूरे कसरत से पाई जाएंगी, बहुत ज्यादा तादाद में होंगी, और उनसे जन्नतियों का निकाह करवा दिया जाएगा, और वो जन्नतियों को सुकून, चैन, राहत, आराम मुहैया करेंगी, और वो उनके लिए ताबेदार होंगी। तो हूर का मांगना जो है ये बहुत जरूरी है दुआओं में। यानी हूर से निकाह का मांगना, दुआ में मांगना कि अल्लाह मेरी हुरैन से निकाह करवा दे, ये बहुत जरूरी है। तीन चीजें हैं। एक तो जहन्नम से पनाह मांगनी चाहिए, हर दफा दुआ करनी चाहिए अल्लाह के यहाँ जहन्नम से पनाह मांगने की। दूसरा, जन्नत में जाने की दुआ मांगनी चाहिए। और तीसरी दुआ जो है वो हुरैन से निकाह है कि अल्लाह ताला से मुसलमान दुआ करता रहे कि अल्लाह हुरैन से मेरा निकाह करवा दे। और ये चीज बहुत कम पाई जाती है क्योंकि हमारे पास इल्म नहीं होता, हम ऐसा करते नहीं है, और ऐसा करना चाहिए, ये बहुत जरूरी है। आज कुरान व हदीस की रोशनी में हम इस बात के ऊपर रोशनी डालेंगे कि इसकी क्या अहमियत है। रुहूर की तरफ से मुसलमान को अपनी तलब की तरगीब, यानी हूर की तरफ से मुसलमान को अपनी तलब की तरगीब। तो इस हवाले से हजरत अबू उमामा रदियल्लाहु फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब नमाजी सलाम फिरता है और ये नहीं कहता कि ऐ अल्लाह मुझे दुज़ख से निजात अता फरमा और मुझे जन्नत में दाखिल फरमा और मुझे हुरैन से ब्याह दे, तो फरिश्ते कहते हैं, अफसोस, क्या ये शख्स बेबस हो गया है कि अल्लाह ताला के साथ दुज़ख से पनाह तलब करे। और जन्नत कहती है, अफसोस, क्या ये शख्स आजिज हो गया है कि अल्लाह ताला से जन्नत मांगे। और हूर कहती है कि ये शख्स आजिज आ गया है कि अल्लाह ताला से इसका सवाल करे कि वो उसकी हुरैन से शादी कर दे। ये तीन चीजें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक जब नमाजी सलाम फिरता है और वो ये तीन चीजें नहीं कहता, यानी दुज़ख से पहले कि वो अल्लाह से ये दुआ करे कि अल्लाह मुझे दुज़ख से निजात अता फरमा दे और मुझे जन्नत में दाखिल फरमा दे और मुझे हुरैन से ब्याह दे, तो एक तो फरिश्ते कहते हैं कि अफसोस, किया ये शख्स बेबस हो गया है। वो बेबस है फरिश्तों के मुताबिक, क्योंकि फरिश्ते कहते हैं, अफसोस भी करते हैं और साथ ये कहते हैं कि क्या ये शख्स बेबस हो गया है कि अल्लाह ताला के साथ दुज़ख से पनाह तलब करे। जन्नत क्या कहती है? जन्नत भी अफसोस करती है, और वो कहते, जन्नत कहती है, क्या ये शख्स आजिज हो गया है कि अल्लाह ताला से जन्नत मांगे। और हूर कहती है कि ये शख्स आजिज आ गया है कि अल्लाह ताला से इसका सवाल करे कि वो उसकी हुरैन से शादी कर दे। तो ये तीन दुआएं जो है सलाम फिरने के बाद, यानी नमाज पढ़ के जैसे सलाम फिर लेता है नमाजी, तो उसको चाहिए कि अल्लाह ताला से इन तीन चीजों की तलब करे। एक तो दुज़ख से निजात की तलब करे कि अल्लाह मुझे दुज़ख से निजात अता फरमा दे, फिर जन्नत में मुझे दाखिल फरमा दे, और फिर हुरैन से मेरा निकाह करवा दे। अगर ये तीनों दुआएं सलाम फिरने के बाद मुसलमान नहीं मांगता,
تو फरिश्ते भी उस पर अफसोस करते हैं, जन्नत भी उसके ऊपर अफसोस करती है और हुरैन भी अफसोस करते हैं और इस शख्स को आजिज बेबस करार देते हैं कि इस शख्स क्यों इतना आजिज हो गया है, कितना इतना क्यों इतना बेबस हो गया है, किस चीज ने इसको बेबस कर दिया है कि अल्लाह ताला से ये चीजें तलब नहीं करता, इन चीजों की तलब नहीं करता। हजरत अबू उमामा रदियल्लाहु से रिवायत है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मुसलमान नमाज के लिए खड़ा होता है तो उसके लिए जन्नत को खोल दिया जाता है। जब मुसलमान नमाज के लिए खड़ा हो जाता है तो उसके लिए जन्नत को खोल दिया जाता है, यानी जन्नत के दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं। उसके और उसके रब के दरमियान से पर्दे हटा दिए जाते हैं और हूर उसकी तरफ अपना रुख कर लेती है जब तक वो ना थूके और नाक ना संके, क्योंकि हुरैन इस नज़ला जुकाम वगैरह से पाक हैं और इनसे नफरत करती हैं। तो ये देखिए नमाज की अहमियत है कि जब नमाजी नमाज के लिए खड़ा होता है तो जन्नत को उसके लिए खोल दिया जाता है, उसके और उसके रब के दरमियान से पर्दे हटा दिए जाते हैं और हूर उसकी तरफ अपना रुख कर लेती है। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स थोड़ा खाना खाकर नमाज पढ़ती हुई रात गुजारता है, जो शख्स थोड़ा खाना खाकर नमाज पढ़ते हुए रात गुजारता है, सुबह तक हुरैन इंतजार में रहती है कि शायद अल्लाह ताला इस नेक बंदे के साथ हमें ब्याह दे। अजान की दुआ में हुरैन की दुआ भी करनी चाहिए। हजरत यूसुफ बिन असबात रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हजरत यूसुफ बिन असबात रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मुझे ये बात पहुंची है जब अजान दी जाती है मगर आदमी अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि दावतिल मुस्तम मुस्तम या मुस मुस मुस्तमिअतुल मुस्तजाबा लहा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद व ज़विजना मिन हूरुल आइन नहीं कहता। तो हुरैन कहती है, तुझे किस चीज ने हमसे बेजरूरत कर दिया है। यानी एक तो अजान की दुआ है, जैसे अजान खत्म हो जाती है, अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि दावति तामा वस्सलातिल काइमा आति मुहम्मदनिल वसीलता वल फदीला व दरजत रफीआ वबअसहु मकाम महमूदनिल लज़ी व अत्तहु इन्नका लतुखलिफुल मिआद। तो जो शख्स नमाज के बाद ये दुआ पढ़ता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी शिफात करेगा, उसकी शिफात करेगा और जिसकी शिफात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर दे तो वो कामयाब है। ये हजरत यूसुफ बिन असबाद रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मुझे ये बात पहुंची है कि जब अजान दी जाती है मगर आदमी अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि दावतिल मुस्तमअतुल मुस्तजाब लहा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद व ज़विजना मिन हूरिल ऐन नहीं कहता, तो हुरैन कहती है, तुझे किस चीज ने हमसे बेजरूरत कर दिया है। और इसका तर्जुमा है, ऐ अल्लाह इस कबूल व मकबूल दावत यानी अजान के रब हजरत मोहम्मद और आले हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत भेज दे और हुरैन से हमारी शादी कर दे। अजान के बाद एक मशहूर दुआ जो हम सबको याद है, उसको पढ़ने के बाद ये दुआ भी पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि इसमें अपने लिए मजीद एक नेमत यानी जन्नत की हूर की दुआ भी शामिल है। और अगर ये दुआ ना करे तो इस पहली दुआ को पढ़ने के बाद अपनी जुबान में ही अल्लाह ताला से हुरैन की दुआ कर लें। सरकार दो आलम सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत मनकूल है कि जब आपको मिराज कराई गई तो आपने हूर की सिफत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, मैंने उसकी पेशानी को चौदवी की तवील चांद की तरह देखा है। मैंने उसकी पेशानी को चौदवी के तवील चांद की तरह देखा है, जिसकी लंबाई 1030 हाथ के बराबर थी। इसके सर में 100 मिंडियां थी, हर मिंडी से दूसरी तक 70,000 चोटियां थी और हर चोटी चौदवी के चांद से ज्यादा रोशन थी। मोती का ताज सज
موتی کا تاج سجا تھا اور جواہر کی لڑیاں اس کی پیشانی پر پڑتی تھی. جوہر کے ساتھ 2 سطریں لکھی تھی. پہلی سطر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی تھی اور دوسری میں یہ لکھا تھا کہ جو شخص میرے جیسی حور کا طلبگار ہے اس کو چاہیے کہ وہ میرے پروردگار کی اطاعت کرے. پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے کہا اے محمد، اور یہ اس طرح کی حوریں آپ کی امت کے لیے ہے، آپ بھی خوش ہوں اور اپنی امت کو بھی اس کی خوشخبری سنا دیں اور ان کو نیک اعمال میں محنت اور کوشش کا حکم دے دیں. حضرت اکرم رضی اللہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا حورین تعداد میں تم سے بہت زیادہ ہیں، وہ اپنے خاوندوں کے لیے دعا کرتی ہیں اے اللہ میرے اس خاوند کی اپنی دین کے بارے میں یعنی عمل صالح کرنے میں مدد فرما اور اس کے دل کو اپنی فرمان برداری کی طرف متوجہ فرما، اور یا ارحم الراحمین اپنے قرب خاص کے ساتھ اس کو ہم تک پہنچا دے. یہ حورین کی دعا ہے جنتیوں کے لیے. پورے جنتیوں کے لیے دعائیں کرتی ہے. کس طرح دعا کرتی ہے؟ اے اللہ میرے اس خاوند کی اپنی دین کے بارے میں مدد فرما اور اس کے دل کو اپنی فرمان برداری کی طرف متوجہ فرما، اور یا ارحم الراحمین اپنے قرب خاص کے ساتھ اس کو ہم تک پہنچا دے. یہ حورین کی دعا ہوتی ہے جنتی کے بارے میں. حضرت ابن عباس رضی اللہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت شروع سال سے آخر سال تک ماہ رمضان کے استقبال کے لیے بنتی سورتی ہے. پھر جب ماہ رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو عرش کے نیچے سے ایک ہوا چلتی ہے، اس کا نام مسیرہ ہے. اس کی وجہ سے جنت کے درختوں کے پتے اور دروازوں کے کنڈے ہلتے ہیں. اس سے ایسی بینی بینی آواز پیدا ہوتی ہے کہ سننے والوں نے اس سے زیادہ خوبصورت آواز نہیں سنی ہوگی. اس سے حورین جنت کے کنارے جا کر پکار کر کہتی ہیں کوئی ہے جو ہم سے شادی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو پیغام نکاح دے، اور اللہ تعالیٰ اس کی شادی ہم سے کر دے. اور اللہ تعالیٰ حکم فرما دیتے ہیں اے رضوان فرشتہ منتظم اور نگران جنت، جنت کے سب دروازے کھول دے، اور اے مالک دوزخ کا دروغہ ماہ رمضان کے احترام میں دوزخ کے سب دروازے بند کر دے. جنت شروع سال سے آخر سال تک ماہ رمضان کے استقبال کے لیے بنتی سورتی ہے. پھر جب ماہ رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو عرش کے نیچے سے ایک ہوا چلتی ہے، اس کا نام مسیرہ ہے. اس کی وجہ سے جنت کے درختوں کے پتے اور دروازوں کے کنڈے ہلتے ہیں. اس سے ایسی بینی بینی آواز پیدا ہوتی ہے کہ سننے والوں نے اس سے زیادہ خوبصورت آواز نہیں سنی ہوگی. اس سے حورین جنت کے کنارے جا کر پکار کر کہتی ہیں کوئی ہے جو ہم سے شادی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو پیغام نکاح دے دے، اور اللہ تعالیٰ اس کی شادی ہم سے کر دے. اور اللہ تعالیٰ حکم فرما دیتے ہیں اے رضوان فرشتہ منتظم اور نگران جنت ہے، جنت کے سب دروازے کھول دے، اور اے مالک دوزخ کا دروغہ ماہ رمضان کے احترام میں دوزخ کے سب دروازے بند کر دے. حضرت یحییٰ بن کثیر بیان کرتے ہیں کہ حورین اپنے خاوندوں سے جنت کے دروازوں پر ملاقات کریں گی اور خوبصورت ترین ترنم کے ساتھ یہ کہیں گی کہ ہم نے آپ حضرات کی عرصہ دراز تک انتظار کی ہے، ہم راضی رہنے والی ہیں، کبھی ناراض نہ ہوں گی، ہم ہمیشہ جنت میں رہنے والی ہیں، کبھی نکالی نہ جائیں گی، ہم ہمیشہ زندہ رہنے والی ہیں، کبھی نہیں مریں گی، اور یہ بھی کہیں گی آپ میرے محبوب ہیں اور میں آپ کی محبوبہ ہوں، میں آپ ہی کے لیے ہوں، میرے نزدیک آپ کی ہمسری کرنے والا اور کوئی نہیں ہے. حضرت ابن ابی الحواری فرماتے ہیں جنت کی عورتوں میں سے ایک عورت اپنے نوکر کو کہے گی تو تباہ ہو جائے، جا کر دیکھ تو صحیح حساب کتاب میں ولی اللہ یعنی میرے خاوند کے ساتھ کیا ہوا.
جب وہ اطلاع پہنچانے میں دیر کر دے گا تو وہ دوسرے خدمتگار کو بھیجے گی، وہ دیر کر دے گا تو تیسرے کو روانہ کر دے گی، پھر پہلا آ کر کے بتلائے گا میں نے اس کو میزان عدل کے پاس چھوڑا ہے، دوسرا آ کر کہے گا میں نے اس کو پل صراط کے پاس چھوڑا ہے، تیسرا آ کر کہے گا وہ جنت میں داخل ہو چکا ہے، تو اس کا حور خوشی اور فرحت سے استقبال کرے گی اور جنت کے دروازے تک پہنچ کر اس سے بغل گیر ہوگی، جس سے کبھی نہ نکلنے والی حور کی خوشبو جنتی کے ناک میں داخل ہو جائے گی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ فرماتی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص روزہ رکھتا ہے اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اس کے اعضاء تسبیح ادا کرتے ہیں، آسمان والے اس کے لیے استغفار کرتے ہیں، اگر اس نے نفل رکعت ادا کی تو اس کی وجہ سے اس کے لیے آسمان روشن ہو جاتا ہے، اس کی حورین بیویاں دعا کرتی ہیں کہ یا اللہ اس کو اپنے قبض فرما لیں، یا اللہ اس کو آپ قبض فرما لیں، اس کی دیدار کی شوقین ہے، ہم اس کی دیدار کی شوقین ہیں۔ بس اللہ تعالی ہم سب کو جنت میں جانے والا بنا دے، جہنم سے بچنے والا بنا دے، اور حورین سے اللہ تعالی ہمارا نکاح کروا دے۔ اور یہ بہت عظیم انعامات ہیں، جنت میں جانا، جنت کے مزے لوٹنا، حورین سے نکاح کا ہو جانا، ہمیشہ کے لیے خوش رہنا اور ہمیشہ کے لیے صحت مند رہنا، ہمیشہ کے لیے زندہ رہنا، ہمیشہ کے لیے جوان رہنا، یہ صرف جنت میں پاسبل ہے اور کسی جگہ میں پاسبل نہیں ہے۔ تو ایسی جگہ اگر اللہ تعالیٰ سے ہم طلب ہی نہیں کرتے تو پھر تو جنت افسوس کرے گی ہمارے اوپر، ہماری عجزی اور بے بسی کے اوپر، پورا حورین بھی افسوس کرے گی ہماری عاجزی اور بے بسی کے اوپر، اور جہنم بھی، فرشتے بھی افسوس کریں گے ہماری عاجزی اور بے بسی کے اوپر کہ یہ بندہ جو دینے والا ہے اس سے مانگتا کیوں نہیں ہے، اور مانگنے کی چیزیں تو یہی ہے، جہنم سے پناہ مانگنا، جنت میں داخل ہونے کی دعا مانگنا، اور حورین سے نکاح کی دعا مانگنا، یہی تو اصل مانگنے والی چیزیں ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں مانگنا بھی نصیب فرما دے اور اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے تاکہ ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو سکیں۔ یہ اگلے ولاگ میں انشاءاللہ پھر حورین کے اوپر بات کریں گے، تب تک اجازت چاہتا ہے حمید خٹک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔